जो आपको मिलेगा किताब के हवाले से, ये बे औलादों के लिए, बेबरकतों के लिए और बदनसीबों के, बस खत्म। अब नकद हमें एक तोहफा मिल गया कि रजब के महीने में सब कहते थे कौन सी दुआ मांगे, मैं कहता हूं ये मांगे। तो ये जो अमल मैं आपको दे रहा हूं, ये जो अमल मैं आपको दे रहा हूं, ये कमाल अमल है। फिर सुने, बुजुर्गाने दीन से मनकूल है, जो शख्स रजब को एक दुआ पढ़कर सलातीन अरबा को हदिया करे और अमाल का हदिया करे, सूरत कौसर, सूरत कुल हुवल्लाह कलमा जितना पढ़ के अमाल का हदिया करे और नियत कर ले कि मैंने इतने पैसे किसी गरीब जरूरतमंद को देने हैं या खाना खिलाना है, कर ली नियत, और अल्लाह से इन 4 सलातीन अरबा जो चारों सिमतों के बादशाह हैं, मशरक मगरिब शिमाल जनूब के बादशाह हैं, इनके वसीले से दिल में अल्लाह से हाजत मांगे तो अल्लाह उसकी हाजत को पूरा करेंगे और अल्लाह उसको सारा साल खुशहाल रखेंगे। खुशहाली रिज़्क़ की, खुशहाली इज्जत की, खुशहाली बरकत की, खुशहाली सेहत की, खुशहाली नस्लों की, खुशहाली घर की, खुशहाली जरूरतों की, खुशहाली जिंदगी की, सब अल्लाह सारा साल उसको खुशहाल रखेंगे। औताद, ये औताद हैं, ये चारों औताद हैं। कोई अब्दाल होते हैं, कोई औताद होते हैं, ये हस्तियां हैं चारों, ये औताद हैं, ये 4 हस्ती हैं। ख्वाजा अब्दुल करीम, हजरत ख्वाजा अब्दुल करीम, ये मशरिक के औताद हैं। हजरत ख्वाजा अब्दुल रहीम, ये शिमाल के औताद हैं। हजरत ख्वाजा अब्दुल रशीद, ये जनूब के औताद हैं। हजरत ख्वाजा अब्दुल जलील, ये मगरिब के औताद हैं। ये ताकतवर एक दुआ है और पूरी जिंदगी रजब के महीने में ये अमल इंशाल्लाह नहीं भूलेंगे। उसकी एक वजह है, हवाले और सबूत क्यों कह रहा हूं, क्योंकि लोगों तक मैंने बात पहुंचानी थी, इसलिए मुझे हवाला चाहिए था, सबूत चाहिए था। क्यों? नावाकफियत हमारी है और नावाकफियत की बुनियाद पे एतराज कर बैठेंगे और उन हस्तियों की नाराजगी मोल लेंगे और अल्लाह का अजाब आ जाएगा। नेक हस्तियों, अल्लाह के हदीस कुद्स में नहीं आता, जो मेरे किसी वली से दुश्मन करता है, मेरा अल्लाह कहता है मेरा उसके साथ ऐलान जंग है। सोचो, जो अल्लाह के साथ ऐलान जंग है, अल्लाह से जंग करेगा, वो हारेगा या जीतेगा? अब समझ आई मैं क्यों कहता हूं कि उन पे अजाब आ जाएगा, इतराज करेंगे नावाकफियत की बुनियाद पे कि अबकरी वालों ने क्या कर दिया, देखें ये क्या चीज है। इतराज करेगा, इतराज नावाकफियत की बुनियाद पे करेगा और उसकी वजह से अल्लाह की नाराजगी ना उस पे आए। अल्लाह हर बंदे को अजाब से बचाए। हम रहमतें मांगने और भेजने का जरिया बने, अजाब का जरिया ना बने। हम राहतें और आसानियां फैलाने का जरिया बने, राहतें और आसानियां, राहतें और आसानियां फैलाने का जरिया बने, क्योंकि ये गैबी निजाम के कुछ इंकशाफात हैं जो बड़ी बड़ी हस्तियों के जरिए हम तक पहुंचे हैं। जिस लम्हे में आज हम दुआ मांग रहे हैं, रजब के महीने की दुआ जो मुस्तनद किताबों में आई है, वो दुआ हम मांग रहे हैं और उस दुआ को पढ़ रहे हैं और दुआ मांगने वाला मांगेगा, हम उसके साथ पढ़ते चले जाएंगे, पढ़ते चले जाएंगे। एक दफा दरूद पाक पढ़ें, बल्कि 3 दफा दरूद शिफा पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद बिअदद कुल्ल दाइन व दवाइन व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद बिअदद कुल्ल दाइन व दवाइन व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद बिअदद कुल्ल दाइन व दवाइन व बारिक वसल्लम। आपने दरूद पाक पढ़ लिया,
بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم انت قدیم اللہم انت القدیم ازلی ازلی تنزیل العلل تنزیل العلل ولم تزل ولم تزل ولا تزال ولا تزال ارحمنی برحمتک ارحمنی برحمتک یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین اللہم اغفر لامتی اللہم اغفر لامتی سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہم ارحم امتا اللہم ارحم امت سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہاں، لفظ پہ غور کیجئے۔ اللہ تجھے زوال نہیں، نہ زوال تیرے قریب آئے گا، تیری حکومت کو زوال نہیں، تیری ملک کو زوال نہیں، تیرے اقتدار کو زوال نہیں، اور نہ زوال کبھی تیرے قریب آئے گا۔ لہٰذا ہم پہ رحم فرما اور امت کے لیے مانگا، اور اس کو آج سے پڑھنا شروع کریں، اور روز اس دعا کو صرف 3 بار 7 بار 11 بار ہر نماز کے بعد یا صبح شام پڑھنا شروع کر دیں۔ مشکل ہے کوئی؟ موبائل کو سامنے رکھیں۔ اگر آپ پورا سال خوشحال رہنا چاہتے ہیں تو کوئی مشکل ہے؟ بتائیں۔ دعائیں قبول کرانا چاہتے ہیں تو مشکل ہے؟ پریشانیاں دور کرانا چاہتے ہیں تو مشکل ہے؟ اچھا چلو، اب نقد ہمیں ایک تحفہ مل گیا کہ رجب کے مہینے میں سب کہتے تھے کون سی دعا مانگے، میں کہتا ہوں یہ مانگیں۔ ہاں، یہ تعویذ فوراً چھاپیں اور یہ ڈالیں، اور اس کے فائدے بھی اس میں ڈالیں۔ ابھی اور بھی ہوگا۔ یہ تعویذ جو آپ کو ملے گا کتاب کے حوالے سے، یہ بے اولادوں کے لیے، بے برکتوں کے لیے اور بد نصیبوں کے لیے، بس ختم۔ جو کہتے ہیں اس شب کے مقدر میں سحر ہے ہی نہیں، دیکھا ہے کئی بار چراغوں کو بجھا کر، میری مقدر میں صبح نہیں ہے پر شام ہی شام ہے، رات ہی رات ہے، اندھیرا ہی اندھیرا ہے، کانٹے ہی کانٹے ہیں، دکھ ہی دکھ ہے، غم ہی غم ہے، ناکامیاں ہی ناکامیاں ہیں، پریشانیاں ہی پریشانیاں ہیں۔ جو یہ کہتا ہے یہ تعویذ اس کے لیے ایک انوکھا راز ہے۔ یہ تعویذ گلے میں باندھنے کے لیے اور اپنے پاس رکھنے کے لیے، مرد بھی عورت بھی گلے میں باندھیں، بازو میں باندھیں یا اپنے پاس رکھیں۔ یہ تعویذ بہت طاقتور ہے مسائل مشکلات کے لیے۔ اس دعا اور تعویذ کی سب کو اجازت ہے، مجھے بڑوں سے اجازت، اعمال کی۔ کتنی ہستیاں ایسی ہیں جنہوں نے مجھے یہ لفظ کہے، جاؤ تجھے سارے وظیفوں، سب تسبیحوں، سب اورات اور سب وظائف کی اجازت ہے۔ مجھے بڑوں ہستیوں نے زندگی بھر اجازتیں ملی ہیں۔ کیوں کہ میں آج بھی وہی ہوں، طالب علم ہوں، بس آج بھی طالب علم۔ پر سچ پوچھیں، آج کی محفل میں رجب کا کمال عمل اور رجب کا کمال وظیفہ اور رجب کا کمال تعویذ آج کی محفل میں زندگی میں